मूवी शुरू होती है तो हमें एक लड़का डे दिखाया जाता है जो कि एक ड्राई पूल में सो रहा था। जब उसकी आंख खुलती है तो वो देखता है कि उसका हाथ इंजर्ड है और साथ ही साथ उसकी पूरी बॉडी भी इंजर्ड हुई है। जब उसकी नज़र उसकी टांग पर पड़ती है तो वो देखता है कि एक क्रोकोडाइल उसकी टांग को खा रहा था और साथ ही साथ वो उसको अपनी तरफ भी खींच रहा था। डे किसी न किसी तरह उससे अपनी टांग छुड़वाने की कोशिश करता है। वो अपने दूसरे पाँव का इस्तेमाल करता है और उस क्रोकोडाइल से अपनी टांग छुड़वा लेता है। पूल के बाहर हम डे के डॉग को भी देखते हैं जो बार्क कर रहा होता है। फिर जब कैमरा जूम आउट होता है तो हमें नजर आता है कि डे एक बहुत ही बड़े पूल में है जिसमें कोई स्टेयर्स भी नहीं है। फिर सीन कट होके 6 दिन पहले शिफ्ट होता है जहां वो पूल पानी से फुल दिखाया जाता है और वहां पर डे शूट कर रहा था। वहां अंदर पूल में एक सोफा भी गिराया जाता है जहां एक लड़की जोकर के मेकअप में शूट करवा रही होती है। वहां डे की एक फ्रेंड उसके डॉग के साथ आती है और वो लोग वहां बहुत इंजॉय करते हैं। फिर हम देखते हैं कि डे वॉशरूम में जाकर खुद को इंसुलिन इंजेक्ट करता है। एक्चुअली में डे एक डायबिटिक पेशेंट था। फिर वहाँ डे का फ्रेंड भी दिखाया जाता है। वो सब वहाँ बहुत इंजॉय करते हैं। फिर सब अपने अपने घर चले जाते हैं। वहाँ डे का फ्रेंड उसे बताता है कि वो छुट्टियों पर ट्रिप जा रहा है, इसलिए वो उसे बताता है कि यहाँ पर कोई भी नहीं आता। तो डे का फ्रेंड उससे कहता है कि वो जाते हुए पूल का टैप बंद कर देगा जिससे पूल का वाटर लेवल कम हो जाएगा। वो डे से कहता है कि वाटर लेवल कम होने से पहले वो बाहर आ जाए। डे उससे कहता है कि जाते हुए वो उसके लिए पिज़्ज़ा ऑर्डर कर दे। वो डे के लिए पिज़्ज़ा ऑर्डर करके वहाँ से चला जाता है। डे वहाँ फ्लोट पर लेटा सो जाता है, पर जब उसकी आँख खुलती है तो वो देखता है कि पानी का लेवल बहुत कम हो गया है। वो पूल से बाहर आने की कोशिश करता है मगर वो उससे नहीं निकल पाता। इसमें उसके नेल्स भी टूट जाते हैं। वो नीचे पूल का प्रेशर रोकने के लिए उस पर कपड़ा रख देता है। इसी दौरान पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय भी आ जाता है और इसे डे पूल में नज़र नहीं आता, जिसकी वजह से वो डे के फ्रेंड को कॉल करता है जिस पे वो कहता है कि तुम पिज़्ज़ा वहीं रख कर वहाँ से चले जाओ। डे को फील होता है कि जैसे कोई उसकी हेल्प के लिए आया है। डे ऊपर जाने लगता है तो नीचे उसकी शर्ट कहीं पर अटक जाती है। जब तक वो ऊपर जाता है वो डिलीवरी बॉय भी जा चुका होता है। डे इस उम्मीद में कि कोई उसे ज़रूर बचाने आएगा वो वहीं फ्लोट पर सो जाता है। तभी वहाँ डे की फ्रेंड आती है। वो डे को सोया हुआ देखकर पूल का वाटर लेवल नोट किए बगैर पूल में जंप करने लगती है कि अचानक डे की आँख खुल जाती है और वो अपनी फ्रेंड को रोकने लगता है। तभी उसका पाँव फिसल जाता है और उसका सर टकराने की वजह से वो इंजर्ड हो जाती है और वो बेहोश हो जाती है। डे अपनी फ्रेंड को उठाकर फ्लोट पर लिटाता है। तभी वहाँ डे का डॉग बार्क करने लगता है और वहाँ एंट्री होती है एक क्रोकोडाइल की। डे भी उसको देख लेता है। इससे पहले वो डे के डॉग को खाता वो फिसलकर पूल में गिर जाता है। अब डे के लिए 3 मुश्किलें थी, एक उसकी बेहोश फ्रेंड, दूसरा पानी का लेवल डाउन और तीसरा वो क्रोकोडाइल। डे अपने डॉग से चुप रहने को कहता है और क्रोकोडाइल भी उन्हें पूरी रात नहीं देखता। रात पानी का लेवल खतरनाक हद तक कम हो जाता है और फिर ऐसे ही सुबह हो जाती है। सुबह डे देखता है कि पूल बिल्कुल ड्राई हो चुका है। फिर वो अपनी फ्रेंड कोई को देखता है जिसके सर से अभी भी ब्लड निकल रहा था। फिर वो अचानक क्रोकोडाइल के मुंह में डक टेप देखता है जो कि शूटिंग में यूज हुई थी। वो जैसे ही उस टेप को लेने लगता है तो वो क्रोकोडाइल उठ जाता है और डे जल्दी से भागकर कोई के पास पहुंच जाता है। वो उसे बैंडेज करता है। उनके पास पीने के लिए एक ही बकेट पानी होता है जो डे ने उसी पूल से भरा था। फिर उसके बाद डे को वहाँ एक टनल नजर आता है। डे उसके अंदर जाने का अभी सोच ही रहा होता है कि वो क्रोकोडाइल उसके अंदर चला जाता है। डे उसके बाहर आने का बहुत वेट करता है। फिर आखिरकार डे हिम्मत करके खुद भी उस टनल के अंदर चला जाता है। वहाँ दूसरी तरफ जब वो पहुँचता है तो वो देखता है कि वहाँ से जाने का रास्ता बंद है। इतने में वो क्रोकोडाइल बाहर आ जाता है और वो कोई की तरफ बढ़ता है। डे जल्दी से उसे खींचकर दूसरी तरफ फेंक देता है। अब यहाँ डे की एनर्जी बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। डे वहीं बेहोश हो जाता है
اور جب اسے ہوش آتا ہے تو وہ اپنے پاس اپنی فرینڈ کوئی کو دیکھتا ہے جو اسے بتاتی ہے کہ وہ ایک فیمیل کروکوڈائل ہے اور اس نے وہاں ایگ بھی دیے ہیں۔ اتنی دیر میں وہاں بارش ہونے لگتی ہے اور انہیں پھر سے پانی بھرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ صبح ہوتی ہے تو ان کا پول میں چوتھا دن ہوتا ہے۔ تبھی وہ دیکھتے ہیں کہ ڈے کا ڈاگ پیزا کھا رہا ہوتا ہے تو وہ ڈے کا ڈاگ ڈے کی طرف بھی پول میں پیزا گرا دیتا ہے اور 4 دنوں میں وہ پہلی دفعہ کچھ کھاتے ہیں۔ پھر وہ دیکھتے ہیں کہ دوبارہ کروکوڈائل ان کی طرف بڑھ رہا ہے تو وہ اس کو ٹنل میں ڈال کر اس کے اوپر صوفہ رکھ دیتے ہیں۔ پھر وہ ڈرائی گراس اور لکڑی کی ہیلپ سے آگ جلاتے ہیں اور اس کروکوڈائل کے ایگز کو بوائل کر لیتے ہیں اور وہ انہیں کھا لیتے ہیں۔ پھر وہ پول سے باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں پر دونوں مل کر بھی ایسا نہیں کر پاتے۔ اتنے میں وہ کروکوڈائل دوبارہ پول سے باہر آ جاتا ہے اور جب وہ اپنے خالی ایگز دیکھتا ہے تو غصے سے ان کی طرف اٹیک کرنے لگتا ہے۔ وہ دونوں ٹنل میں جا کر اوپر سے خود کو بند کر لیتے ہیں۔ اب ڈے کو 5واں دن ہو چکا تھا اور اس کو انسولین نہ لگنے کی وجہ سے اس کی طبیعت بھی خراب ہونے لگی تھی۔ پھر وہ دوسری طرف ایک انسولین کا انجیکشن دیکھتا ہے، وہ اسے پکڑنے لگتا ہے مگر وہ گر کے ٹوٹ جاتا ہے۔ اب ڈے کی ساری ہوپس ٹوٹ چکی تھی۔ پھر ڈے کو ایک کیس نظر آتا ہے جو مسٹیکلی پول میں گر گیا تھا۔ اس میں اس کی انسولین ہوتی ہے جسے وہ اپنے اندر انجیکٹ کر لیتا ہے۔ تبھی انہیں ایک پیراشوٹ اڑتا نظر آتا ہے۔ ڈے کوئی کو وہیں ٹنل میں رکنے کا کہہ کر خود پول میں واپس آتا ہے اور وہ پیراشوٹ کچھ بھی نہیں، وہ ایک کڈس ٹوائے ہوتا ہے۔ تبھی وہاں بہت تیز طوفان آتا ہے اور وہاں ایک وائر اڑ کر آ جاتی ہے جس کو پکڑ کر ڈے اوپر جانے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ اس کے ہاتھ کو زخمی کر دیتی ہے پر پھر بھی ڈے ہار نہیں مانتا۔ ابھی وہ اوپر پہنچنے ہی والا ہوتا ہے تو وہ وائر ٹوٹ جاتی ہے اور ڈے نیچے گر کر بے ہوش ہو جاتا ہے۔ جب وہ ہوش میں آتا ہے تو ہمیں اسٹارٹ کا سین دکھایا جاتا ہے۔ ڈب ڈے کو وہ کروکوڈائل اپنی طرف کھینچ رہا ہوتا ہے۔ ڈے اس سے بہت فائٹ کرنے کے بعد تھک جاتا ہے اور وہیں بے ہوش ہو جاتا ہے۔ رات کو وہاں بہت تیز بارش ہو جاتی ہے اور ٹنل بند ہونے کی وجہ سے اس میں پانی بھرنے لگتا ہے جس کی وجہ سے کوئی ڈے کو بلانے کے لیے ایک بیرل بجاتی ہے۔ ڈے اس کی آواز سن کے کوئی کے پاس چلا جاتا ہے۔ اس بار وہ پول کی دوسری طرف جانے کی کوشش کرتا ہے مگر اس کا یہ فیصلہ اچھا نہیں تھا کیونکہ دوسری طرف اس سے بھی گہرا پول ہوتا ہے۔ تبھی وہاں دوسری طرف 2 بچے پول میں اپنا ٹوائے لینے آتے ہیں۔ تب کروکوڈائل صوفے کے نیچے ہونے کی وجہ سے انہیں نظر نہیں آتا۔ ڈے کو ان کی آواز آتی ہے تو وہ ہیلپ کے لیے انہیں پکارتا ہے مگر جب تک وہ دوسری پول کی طرف جاتا وہ وہاں سے چلے گئے تھے مگر لکیلی وہ اپنا لیڈر وہیں چھوڑ جاتے ہیں جو ڈے کی ہوپ بن جاتی ہے۔ ڈے کوئی کو وہیں رہنے کا کہہ کر خود لیڈر کی طرف بڑھتا ہے۔ تبھی کروکوڈائل اس پر اٹیک کر دیتا ہے، پانی پورا ٹنل کو کور کر لیتا ہے اور ڈے کو لگتا ہے کہ کوئی مر چکی ہے اور کروکوڈائل بھی ڈے کو مارنے والا ہوتا ہے۔ تبھی کوئی اسے اپنے زندہ ہونے کا سائن دیتی ہے جس سے ڈے میں ہمت آتی ہے اور وہ وہاں سے لکڑی اٹھا کر کروکوڈائل کو مارتا ہے۔ پھر جب لیڈر کی طرف دیکھتا ہے تو وہ ہوا سے جس بیرل کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے وہ ہوا سے اسے بھی اپنے ساتھ لے جاتا ہے۔ یہاں ڈے اپنی ساری ہوپس کھو دیتا ہے۔ وہاں کوئی ڈوب رہی ہوتی ہے۔ تبھی ڈے کا ڈاگ کوئی کو دیکھ کر جمپ کرنے لگتا ہے۔ ڈے کے منع کرنے کے بعد بھی وہ پول میں جمپ کر دیتا ہے اور اپنی وائر کے ساتھ وہیں لٹک کے مر جاتا ہے۔ ڈے کو اب بہت غصہ آتا ہے اور وہ اب کوئی کو بچانے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ وہ اپنے مرے ہوئے ڈاگ کی ہیلپ سے پول کے اینڈ تک پہنچ جاتا ہے اور آج 7ویں دن ڈے جب پول سے باہر نکلا تھا تب وہ باہر سے ٹنل کو کھولنے کی کوشش کرتا ہے پر وہ نہیں کر پاتا اور ڈے واپس پول میں گرنے لگتا ہے۔ تبھی وہ اس کا ایج پکڑ لیتا ہے اور وہ پول کے باہر آ جاتا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد ڈے کوئی کو بھی باہر نکال لیتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ اس نے کوئی کو کھو دیا مگر بہت سی ایفرٹس کے بعد کوئی کو ہوش آ جاتا ہے اور اسی کے ساتھ مووی کا اینڈ ہو جاتا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ مووی اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔